लकी नंबर मालूम है? लकी नंबर 786 नहीं, आपका लकी नंबर। 786 पे बाद में आऊंगा। आपका नंबर अगर आपको निकालना है तो कैसे निकालेंगे आप पता है? मेरी डेट ऑफ बर्थ है 4/12/64। 4/12 बहुत छोटा होना, 4/12/1964 उसका टोटल निकालिया। 1964 उसको जमा कीजिए 12, कितना हुआ? 1976 1976 उसमें 4 में मिलाइए 1980 हुआ, बराबर? गलत तो नहीं जा रहा ना? 1980 को फिर आप टोटल कीजिए, 8 और 9 17, 17 और 1 18, जीरो तो जीरो ही रहेगा। 18 को फिर टोटल कीजिए आप तो कितना होगा? 9। 9 इज माई लकी नंबर। अब ये नंबर मुझे जहां भी नजर आएगा मेरे लिए लकी वही है। अब मैं नोट निकालूंगा जेब से और नोट निकालने के बाद उसके जितने नंबर हैं उसको टोटल करूंगा। नोट निकालकर उसका नंबर जो भी उसको टोटल करूंगा, अगर वो 9 नंबर की हुई तो वो मेरे लिए लकी है। उसको मैं नोट में रखूंगा तो और नोट बढ़ेगी। ये मुसलमान का अकीदा बता, मुसलमानों का। ऐसे लोगों को देखा मैंने, जेब से नोट निकाल टोटल करते हैं, अगर उनका लकी नंबर से मिलती है तो फौरन दूसरी जेब में लगे दूसरी नोट निकालते हैं। ये रहेगी तो और बढ़ेगा मामला। ये सब नंबरों का चक्कर, ये सितारों का चक्कर। और फिर अबजद से, अबजद मालूम आपको? अरे बेचारे इतने भोले भाले रहते हैं एलर्जिस्ट लोग, इनको कुछ मालूम ही नहीं रहता है। और हम लोग ऐसी जगह पे रहते हैं जहां से सारी बिदतें अप्रूवल होकर आगे बढ़ती हैं। हमारे से स्टैंपिंग होती है, उसके बाद मामला आगे बढ़ता है। हाँ, और बोलो, हकीकत सुनाओ तो फिर पाबंदी लगाओ, वो मामला होता है। जो भी बिदत है अप्रूवल हमारे ऐसे होता है, बनती भी हमारे हैं। आप लोग कितनी ईद मनाते हो? हाँ, अरे 2 नहीं और भी बताओ ना, ईद मिलादुन नबी भी मनाते होंगे ना? हमारे तो 5-5 ईदें मनाई जाती। ईद उल फितर, ईद उल अधा, ईद गौसिया, ईद मिलादुन नबी, ईद मुर्दार, मुर्दों की 5 ईद। अब आप लोग कितना पीछे हो, देखो हमारी तरक्की की क्या क्या कहने हैं। हाँ, तो ये सारे मामलात हैं हमारे ऐसे चलते हैं। जंतरियां संतरियां हमारे छपती हो। फिर ये 786 कहां से आया आप देखो? 786 भाइयों के फोन नंबर है, बहुत सारे भाइयों के 786। हाँ, गाड़ी का नंबर, अरे इतना ऑन देकर 20-20 हजार रुपया ऑन देकर के गाड़ी ले रहा, क्यों भाई? 786 क्या है इसका माना? अभी बोर्ड होता तो बड़ा मजा, मैं कहने भूल गया अपने भाइयों को। ये अबजद से नंबर निकाले गए, ये यूनानियों का फलसफा है। ये सारी जो भी बुराइयां आई हैं ये ईरान और यूनान इस तरफ से आई हैं। जादू का चक्कर भी जो आया वहीं से आया। ये नंबरों का चक्कर क्या है? अबजद, आप देखिए कायदा छपता है काली मोहम्मद इस्माइल साहिब का यस्सन अल कुरान, जो बच्चों को पढ़ाया जाता है, और उस कायदे के पीछे आपको नंबरात मिलेंगे, अबजद, हुत्ती, कलिमन वगैरह वगैरह। उसमें उन्होंने नंबर दिया। अबजद पहले लिखा स्टार्ट में तो अलिफ का नंबर 1, बे का 2, जीम का 3 और दाल का 4। उसके बाद क्या है भाई मौलाना? अबजद के बाद हव्वज। फिर हव्वज में हा का नंबर जो है वो 5, वाव का 6 और जा का 7। इस तरह जब वो आगे चलते हैं और जब 10 तक पहुंचते हैं तो 10 के बाद जो हुरूफ आता है उसको 20 कर देते हैं, और 20, 30, 40 करते हुए जब 90 तक पहुंचते हैं, 100 तक पहुंचते हैं तो उसके बाद उसको 200 कर देते हैं। तो रा का जब नंबर आता है करशत में जब रा का नंबर आता है तो रा हो जाता है 200, और फिर शीर हो जाता है 300 और ता हो जाता है 400। ये नंबरात दिए हुए हैं इनके, और उन नंबरों से सितारों को मिलाने की कोशिश करते हैं। अजीब अजीब अमाल इनके होते हैं, और यही नंबरात हैं जो आपको मिलेंगे। बहुत सारे कुरान छपते हैं, उनके स्टार्ट में फुला सूरत का ये नक्श, फुला सूरत का ये नक्श। बड़े बड़े उलमा जो माने जाते हैं, माने जाने वाले उलमा, जिनका लोग अदब और एहतराम से नाम लेते हैं, हाँ, और उनको बहुत पारसा, मुत्तकी और क्या क्या नहीं कहते हैं, उनके कुरानों में, तफसीरों के कुरानों में ये आपको मिलेगा कि स्टार्टिंग में उन्होंने सूरतों के नंबरात बयान किए। ये नंबरात क्या है? इनकी क्या हैसियत है दीन में, शरीयत में? ये नंबरात का टोटल लोग निकालते हैं, ये नंबरात का टोटल निकालते हैं, फिर उसकी तासीरें लोगों में बयान करते हैं कि इस नंबर की तासीर, उस नंबर की तासीर है, और उसी तरीके से निकला है 786। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को आप लिखें, और अबजद के एतबार से जो कवायद और नंबरात बनाए हैं उन नंबरात को उसके बाजू में लिखते चले जाएं। टोटल आप करेंगे तो 786 आएगा।
اسی طرح دل تھام کے سنیے، اسی طرح اگر آپ ہا را یا، ہا بول ہا را یا، کیا ہوا؟ ہرے، کاف را شین نون الف، اس کو جب ٹوٹل کریں گے آپ تو 786 آئے. کیا آئے گا؟ 786. اسی طرح بہت بیٹھ کر محنت کی میں نے، یا علی مولا علی امیر المومنین، یا علی مولا علی امیر المومنین لکھ کر کے آپ ٹوٹل کریں تو 786 آئے. تو 786 اگر میاں بھائی لکھیں تو بسم اللہ، شیعہ بھائی لکھیں تو یا علی مولا علی امیر المومنین، اور ہندو بھائی لکھیں تو ہرے کرشن. سب کو مل گیا، سب خوش. ہاں، باغباں خوش رہے، راضی رہے سیاد. پھر سنی بھائی لکھے گا 786، اس کے نیچے لکھے گا 92. یہ کیا ہے بھائی؟ محمد. محمد کا ٹوٹل، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، محمد. ہم کو کہتے درود نہیں پڑھتے اور یہ نام بھی نہیں لینے تیار ہے، نمبر دے رہے. ہاں، سنی بھائی لکھے گا تو 92 اور شیعہ بھائی لکھے گا تو 110. 110 کیا ہے؟ علی. علی کا ٹوٹل 110. دیکھو بزرگوں کی اتنی قدر ہے ان کی نظر میں کہ بزرگوں کو نمبر دے رہے، نام لینے کو تیار نہیں. کہیں شارٹ کر دیا تو KGN. ارے اتنے بڑے بزرگ کا نام، اس کے ایبریویشن تم نکال رہے ہو KGN. کوئی غیر مسلم پڑھے کہے یار یہ تو لکھا ہے KGN، کوئی گارنٹی نہیں. کیا جواب دو گے آپ؟ غیر مسلم نے اگر پڑھا بھائی یہ KGN، what is the meaning of KGN؟ کوئی گارنٹی نہیں. What will be your answer؟ ہاں؟ اور کوئی بیچارہ من چلا کہے کہاں گئی نماز، YHKGN لکھتے ہیں، یا YHKGN، یا حضرت کہاں گئی نماز. ہاں؟ اسی طرح KBN، خواجہ بندہ نواز گلبرگہ والے. کوئی غیر مسلم پڑھے کوئی بھروسہ نہیں. کیا جواب؟ ہمارے بزرگوں کی عزت ہم کر رہے ہیں. ہاں؟ یہ سارے نمبرات کے چکر آپ دیکھیے. اور آپ آگے بڑھیں، اگر ان نمبروں کا چکر کچھ ہوتا ہمارے دین میں، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. ہمارا کوئی بھائی شاہد علی ہے؟ شاہد علی کوئی ہے؟ ہاتھ مت اٹھانا اللہ کے واسطے، اس لیے کہ شاہد علی کا ٹوٹل 420 آتا ہے. ابجد کے اعتبار سے شاہد علی کا ٹوٹل 420 آتا ہے. اور کوئی شکیلہ بانو ہماری بہن ہو تو وہ بھی معاف کرے، اس لیے کہ اس کا ٹوٹل بھی 420 آتا ہے. یہ نمبروں کا چکر کیا؟ اور اگر یہی دین ہے، نمبروں کا سلسلہ ہی دین ہے، تو کیا ضرورت ہے رمضان میں ہم کو اتنا اختلاف کرنے کی؟ سارے قرآن کے نمبر بنا لو، تراویاں ہوتی ہیں، آ جاؤ. اتنے خراب، اتنے ارب، اتنے کروڑ، اتنے لاکھ، اتنے ہزار، اتنے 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 ہو گئی تراوی. کیا ضرورت ہے آپ کو محنت کرنے کی؟ 8 کا لفڑا، 20 کا لفڑا. ہاں، یہ نمبروں کا چکر ہے. اسی طرح سائیکل نمبر اور عجیب عجیب نمبر، یہ مسلمانوں کے اندر ہے، بول رہا ہوں بھائی، غیر مسلموں کی بات نہیں کر رہا. تو بات یہ چل رہی تھی کہ جادوگر جنوں کو ساتھ لے کر جنوں کی مدد سے جادو کرتا ہے. اور یہ چیزیں جو آج معاشرے میں ہمارے عام ہیں، جو ہم دیکھ رہے ہیں اپنی نگاہوں سے، یہ یعنی اس عمل کو کفر کہا گیا ہے، جادو کو. اور جادوگر بھی کافر ہے اور اس کی توبہ بھی قبول نہیں، اس کو قتل کیا جائے گا. اور جادوگر کیا کیا کرتا ہے وہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ کہاں تک پہنچ جاتا ہے، کیا کیا وہ کر لیتا ہے، کتنی حرام کاریوں پر وہ اتر جاتا ہے. اور کوئی جن کسی کے قبضے میں نہیں آ سکتا ہے. میں نے آپ سے عرض کیا کہ یہاں لین اور دین کا معاملہ ہوتا ہے، یہ کفر کرتا ہے. قرآن میں اس کی بابت موجود ہے آیت، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102 کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَىٰ مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ. سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا تھا، بلکہ شیطانوں نے کفر کیا تھا. اور وہ شیطان تھے جو لوگوں کو جادو سکھاتے تھے. یہودیوں نے بدنام کیا سلیمان علیہ السلام کو کہ ان کا عمل جادو کا تھا. اللہ نے اس کی وضاحت کی کہ ان کا عمل نہیں تھا بلکہ شیطانوں کا عمل.